अस्सलामुअलैकुम। वादी नारायण से मैं हूँ अखलाक खत स्वाति। आज है 22 जुलाई 2025 और इस वक्त मैं बेसर के मकाम के ऊपर मौजूद हूँ। सबसे पहले ये लाया अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये कल 22 जुलाई के मनाज़र हैं और इखलाक खान स्वाति साहब स्पेशली नारायण से बेसल तक गए हैं ये तमाम मामला देखने के लिए, आप सब के लिए कि इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको दिखाई जाए। बेशक 21 जुलाई का जो दिन था वो पाकिस्तान की सियाहत के लिए बहुत भारी दिन था, जिसमें शुमाली इलाका जात में मुख्तलिफ़ मकामात पर, ना सिर्फ यहाँ पर नारान बाबूसर रोड में जलखड़ बेसल उसके काफ़ी सारे मकामात पे छोटी छोटी लैंड स्लाइड्स और दो जगह पे हैवी लैंड स्लाइड हुई। लैंड स्लाइड्स मैं नहीं कहूँगा, ये मड स्लाइड थी जो नालों से ये निकल के आती हैं। और लैंड स्लाइड तो ये होती है कि पहाड़ से ऊपर से पत्थर गिरने शुरू हुआ, लेकिन लैंड स्लाइड, मड स्लाइड, सैलाब वो तो आया है बाबूसर से नीचे। जब आप चलास वाली साइड पे जाते हैं तो वहाँ पर थक नाला है और वहाँ पर तबाही और बर्बादी की दास्तान रकम हुई और वहाँ पर कुछ सियाह हज़रात की अमवात भी वाक़या हुई, लोगों का जानी भी नुकसान हुआ और माली भी नुकसान हुआ। और यूँ 21 जुलाई एक ऐसा दिन था कि जब जिसे कह सकते हैं कि हम सियाहत की जो इस साल का सीज़न है उसके हवाले से सबसे बुरा दिन था। वैसे ओवरऑल बताया जाता है कि इस इलाके में 50 साल तारीख़ है कि 50 साल के बाद इतना ज़्यादा हैवी किस्म का सैलाब आया। अभी चलते हैं इखलाक खान के साथ कि देखते हैं वो हमें वहाँ से क्या अपडेट दे रहे हैं कि वहाँ पर क्या हालात है। जब वो गए हैं उन्होंने देखा है तो बेसल में लैंडस्लाइड जो हुई थी या जलखड़ में जो लैंडस्लाइड हुई थी उसके बारे में अपडेट देते हैं। उसके बाद फिर बातचीत करेंगे कि आइंदा आने वाले दिनों में मौसम कैसा रहेगा और क्या आप इन इलाकों में आ सकते हैं या नहीं आना चाहिए या क्या सीन है और गवर्नमेंट के क्या अलर्ट्स हैं। अस्सलामुअलैकुम। वादी नारायण से मैं हूँ अखलाक खत स्वाति। आज है 22 जुलाई 2025 और इस वक्त मैं बेसर के मकाम के ऊपर मौजूद हूँ। मेरे बैग में आप देखें जो रात को लैंड स्लाइडिंग हुई थी उसके ऊपर RADC की हैवी मशीनरी काम कर रही है और जिस हिसाब से लगा हुआ है काम, क्योंकि मशीन एक ही है तो उम्मीद तो ये की जा सकती है 1 से 2 दिन लगेंगे, क्योंकि पत्थर वगैरह काफ़ी ज़्यादा हैं, मट्टी है तो काफ़ी गंदगी वगैरह बनी हुई है, लेकिन 2 से 3 दिन हो सकता है इसके ऊपर लग जाए। लेकिन ओवरऑल वेदर बड़ा अच्छा है और आप वेट करें। अल्हम्दुलिल्लाह से जानी नुकसान कोई नहीं हुआ, माली नुकसान भी कोई नहीं हुआ, यहाँ पे सब सेफ हैं। तीनों लाइट स्लाइडिंग की मैं आपको टाइम टू टाइम जो है वो वीडियो शो करूँगा। बाकी चलते हैं आगे और आप लोगों को मज़ीद जो है ना वो अपडेट करेंगे। बहुत शुक्रिया। सीन ये है, मेरे बैग में देखें आप, मशीन काम कर रही है और ये ऊपर से जो आर्जी तौर पे ट्रैक बनाया था गाड़ियाँ वगैरह निकालने के लिए वो है। बाकी यहाँ पे लोकल काफ़ी तावन कर रहे हैं, धक्के धुक्के लगा रहे हैं गाड़ियों को। आप पीछे देखें तो माशाल्लाह से ये एक बड़ा अच्छा जो है इस बार देखने को मिला है। इससे पहले भी करते रहे हैं माशाल्लाह लोकल, लेकिन बहरहाल इस दफ़ा काफ़ी ज़्यादा तावन हुआ है और होटल मालकान जितने भी हैं, बिलखुसूस मून रेस्टोरेंट वगैरह, तो काफ़ी काम इन्होंने जो है ना तावन किया है स्याहों के साथ। बाकी इनको भी जो है ना अल्लाह ताला करे खैर में बरकत अता फरमाए काम में। बाकी गाड़ियाँ आ रही हैं हल्की फुल्की, जो फंसी फुसी हैं वो निकल रही हैं, तो वापसी के लिए इजी है, किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये जलखाड़ से आते हुए आपको दूसरी जो है ना लैंड स्लाइडिंग मिलती है, क्योंकि मैं यहाँ से गुजर के गया हूँ। पहले मैंने आगे जाके बेसर वाली देखी है, बहरहाल ये रोड के साइड पे ही थी। ये तो मुझे लगता है लोगों ने क्लियर ही कर दी थी। सबसे पहले वाली यही थी ना, यही सबसे पहले आई थी, उसके बाद दूसरी आगे जलखाड़ वाली और फिर जो है ना बेसर वाली आई थी, जिसके दरमियान में लोग स्टक हो गए थे।
جی دوستوں، آپ نے اخلاق بھائی کی بات چیت سنی۔ یہ بابوسر ٹاپ کے مناظر ہیں، سوری بابوسر روڈ کے مناظر ہیں۔ ناران سے جو بابوسر روڈ جاتی ہے اس کے مناظر ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس وقت کی جو صورتحال ہے، میں کسی سے چھپانا نہیں چاہتا ہوں کوئی خاص اس کے بارے میں کوئی وہ کیا کہتے ہیں کہ مکھن مسالہ نہیں لگانا چاہتا ہوں۔ جو ایکچوئل ریئلٹی ہے وہ یہی ہے کہ اس وقت لینڈ سلائڈ کے بعد جو بابوسار میں بارشوں کے بعد جو مناظر ہیں وہ کچھ ایسی ہیں جیسا کہ آپ دیکھ پا رہے ہیں۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پانی جگہ جگہ کھڑا ہے، اور کل وقتی یہاں سے لینڈ سلائڈ ہٹائی گئی ہے۔ میں ریپیٹ کرتا ہوں، کل وقتی مطلب کہ یہاں سے صرف کئی جگہ ایسی ہیں کہ سیزر سے ایک گاڑی کا گزر ہے، اور جو ٹورسٹ حضرات وہاں پر پھنس چکے تھے، یعنی کہ جو بیسل میں اس سائڈ پہ تھے، وہ والے جو جلکھٹ اور بیسل کے درمیان تھے، پوری جو 21 کی رات ہے، جو پرسوں کی رات جو گزری ہے، اس رات یہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں گاڑیاں جو سی ہیں وہ بیچ میں پھنسی رہی ہیں، کیونکہ جو بابوسر ٹاپ سے اوپر آ چکے تھے لوگ جب تھگ نالہ کا سیلاب آیا، تو اس کے بعد وہ لوگ کچھ بابوسر ٹاپ پہ تھے، کچھ بیسل میں تھے، تو اسی اثناء میں بیسل کے پاس لینڈ سلائڈ آ گئی 3 بجے کے قریب، اور پھر وہ جلکھڈ میں بھی آئی۔ اس طرح یہ 3-4 پوائنٹس تھے جہاں پر یہ مڈ سلائڈ آئے اور انہوں نے راستوں کو بند کر دیا۔ اس دوران یہ جو بیچ والی بیلٹ تھی اس میں لوگ کافی زیادہ بیچ میں پھر پھنسے رہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ابھی بھی لوگ جو پیدل سفر کر رہے ہیں، کیونکہ لوکل ٹرانسپورٹ بالکل نہیں ہے۔ لیکن کل بحال ہوئی تھی، جو بیسل سے آنے والی ایک ٹرانسپورٹ ہے وہ بحال ہو گئی تھی، کہ بیسل سے آنے والی بس واپس آئی تھی، اور اسی طرح جانے والی، کیونکہ ایک گاڑی ڈیلی جو سی ہے وہ منسیرا سے بیسل جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر وہ دوسری گاڑی جو ہوتی ہے وہ بیسل سے واپس آتی ہے، تو وہ لوکل ٹرانسپورٹ اسی طرح جلکھڈ میں چلنے والی لوکل ٹرانسپورٹ پھر کل بحال ہو چکی ہے۔ لیکن اس میں 3-4 ایسے مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر پھر ابھی تک سنگل گاڑی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو گاڑیاں ہیں وہ ابھی چل رہی ہیں، ایسے نہیں کہ نہیں چل رہی ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایسی جگہ پر سے پھر سنگل گاڑی کا گزر ہے۔ تو یہ جو مڈ سلائڈ آیا تھا، یہ جو اوپر سے یہ تو پراپر لینڈ سلائڈ ہے، یہ تو یہاں سے آئی ہے، اور یہ جتنا بھی پارٹ تھا اس قسم میں، اس کو اب مزید بھی میری درخواست ہوگی کہ جلد سے جلد 2 سے 3 دنوں میں یہاں پر کم از کم ڈبل گاڑی گزرنے کا جو راستہ ہے وہ بنایا جائے، یہ پتھر ہٹائے جائیں، یہ جتنی بھی اوپر سے آیا ہے جو مٹیریل آیا ہے اس کو ہٹایا جائے، تاکہ آنے والے دنوں میں جو لوگ آئیں اگر اس ایریا میں آتے ہیں تو پھر ان کے لیے یہ پریشانی کا باعث بنے گی۔ یہ بیسل کے قریب جو لینڈ سلائڈ ہے، اور اسی طرح جلکھڈ کے قریب لینڈ سلائڈ ہے، یہ 3 سے 4 مقامات ہے۔ ہماری آج کی اس ویڈیو میں بتانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم نے صاف روڈ آپ کو کم دکھائی ہے، بلکہ ایسے مقامات آپ کو دکھانا مقصود ہے کہ جہاں پر اس وقت جو روڈ کی جو سچویشن ہے تبدیل ہوئی ہے وہ آپ کو دکھانا تھی۔ یہاں سے تو تقریباً روڈ بہتر کر دی گئی ہے، اسی طرح دیگر جو مقامات ہیں وہ بھی آپ نے دیکھ لی ہیں۔ اب اگر ہم بات کریں موسم کی صورتحال میں، تو حکومت کی طرف سے بڑی کلیئرلی انسٹرکشنز ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے یہ ٹیمپریری ٹریک بنا کر پھر یہاں سے گاڑیاں گزاری جا رہی ہیں، کہ 31 اگست تک بارشیں ہیں، تو ان بارشوں کے دوران آپ احتیاط کا مظاہرہ کریں۔ سب سے پہلی میں آپ کو بتا دوں، یہ تو چلے قدرتی طور پر وہ ابھی جو ویڈیوز آ رہی ہیں اس کے مطابق تو بیچارے ایک جگہ بیٹھے تھے کہ اچانک سے ہوٹل میں اور اوپر سے پتھر گرنا شروع ہوئے، اور بارش کا اگر آپ کو پتہ لگتی ہے کہ ابھی 2 گھنٹے بعد بارش ہے کہیں پہ، تو آپ پھر وہاں کا سفر نہ کریں۔ اور اکثر یہاں پہ اس علاقے میں یہ بھی ہوتا ہے، پرابلم یہ ہے کہ اب بارش دکھائی جاتی ہے اور نہیں ہوتی ہے، اور بارش نہیں دکھائی جا رہی ہوتی ہے اور تب بارش آ جاتی ہے۔ پر کیا حکومت کی کلیئر انسٹرکشنز ہیں کہ 31 اگست تک جو ہے وہ ان علاقوں میں سفر کرنے سے اجتناب کیا جائے۔ باقی اپڈیٹس ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے، حالات تازے شیئر کر دیے ہیں، حکومت کا الرٹ بھی شیئر کر دیا ہے۔ باقی کوشش کریں کہ اوائڈ کریں جانے سے، میری آپ سے یہی درخواست ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنی تھا، مجھے اجازت ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔